अस्सलाम वालेकुम जी बहुत बहुत शुक्रिया। रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है। प्लीज कारी अब्दुल जब्बार साहब, मैं आपको दावत देता हूँ तिलावत कलाम पाक से प्रोग्राम को आगाज करिए प्लीज। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैनि फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان म्यूट कहाँ है इसका? كل من ये तो वो है म्यूट का ये होगा ऐसा तो ये तब क्या दबाओगे तब فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. बहुत बहुत शुक्रिया कारी अब्दुल जब्बार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप सब लोग यहाँ पे तशरीफ लाए और यहाँ पर जो है बहुत सारे हमारे रिश्तेदार भी मौजूद हैं और दोस्त मौजूद हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इंडिविजुअली मैं सब लोगों को आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और यहाँ पर जो है जमील नसाई मौजूद हैं, सबा मौजूद हैं और फारिया मौजूद हैं, हिना मौजूद हैं, जवेरिया हैं, खालिद खान हैं सऊदीया से हैं, हनीफा रशीद कराची से हैं, नुमा खाला हैं कनाडा से, नाजिया हैं साउथ अफ्रीका से, रयाना खाला कनाडा से हैं, रुबीना मामी जो हैं वो कनाडा से हैं और रूहीन जो हैं कनाडा से हैं और रुखसाना जी खाला शैलाबाजी is there from Karachi. जी शैलाबाजी आपका नाम नीचे है, मैं नीचे तक जा रहा हूँ, ये ऊपर से पढ़ता हुआ जा रहा हूँ मैं। और रुखसाना खाला हैं, रुमैसा हैं कराची से, दानियाल हैं कराची से, सादिया हैं कनाडा से, शाहिद हैं मेरा ख्याल है केसे से हैं और सैयद अली हैं और सैयद ओवैस कादरी हैं, ये हमारे दोस्त हैं अबू धाबी से हैं, शबाद हाशमी जो हैं वो यूएस से हैं और शायना मामी कनाडा से हैं। तो ये तमाम लोग जो हैं अभी नईम साहब और शमीमुद्दीन साहब दोबारा भी ज्वाइन किया होगा आपने, तो बीच में नईम साहब का नाम आ गया माशाल्लाह। नईम मामू कनाडा से हैं और शमीम मामू कनाडा से हैं। तो सादिया शाहिद जो है इन्होंने सऊदीया से ज्वाइन किया है। तो तमाम रोहीन भी विनिपेग से हैं। जी हाँ रूहीन जो है वो यहाँ पे मौजूद हैं
और बीच में जो लोग इंशाल्लाह ज्वाइन करेंगे। तो मैं बहुत बहुत खोलो। शुक्रिया करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं भी हूँ सऊदी अरब से भाई। अच्छा, आपका नाम ये सही में अस्सलाम वालेकुम लुबना। जी हाँ, नाम क्या था? अस्सलाम वालेकुम। तो अभी ये क्या साथ रूहीम भी हैं विनिपेग से। कौन? अच्छा, रूही भी है रूही। से। ठीक है, अभी हम 10 मिनट के लिए खाली फैमिली प्रोग्राम भी करेंगे। इसके बाद जो है तो मैं सिर्फ ये तारुफ करा रहा था, उसके बाद जो है हमारे तमाम लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पे हम करीम के लिए जमा हैं। अल्लाह ताला उनको जो है अच्छा मकाम अता करे, और तमाम साथी और दोस्तों ने जिन्होंने रिश्तेदारों ने उनकी जो मदद करी, तो अल्लाह ताला उनको अजर अता फरमाए। तो मैं टाइम असल में बहुत लिमिटेड होता है हमारे सेशन का, तो वो फिर प्रोग्राम एग्जिट हो जाएगा। तो मैं कारी अब्दुल जब्बार से गुजारिश करूंगा मुख्तसर सी वो तस्कीर करेंगे। तो तमाम लोग बराए मेहरबानी अपना माइक जो ज़रा म्यूट कर लें, क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो वो फिर जो है बीच में डिस्टर्ब हो जाता है। प्लीज़ तमाम लोग अपना माइक म्यूट कर लें। कारी अब्दुल जब्बार साहब प्लीज़ तस्कीर करेंगे। शुक्रिया बहुत बहुत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, सबसे पहले मैं फरासत हाशमी साहब का एक लिहाज से मशकूर भी हूँ कि उन्होंने अपने जो उनकी फैमिली गैदरिंग है और जिस सदमे और दुख में उन्होंने इस मुनक़द किया है, उसमें मुझे भी उन्होंने मदऊ किया और मुझे शामिल किया। तो इस बात पर उनका मशकूर हूँ तहे दिल से कि उन्होंने याद किया अपना भाई समझ के, और इस गम में हमें भी शामिल किया। और मैं इससे पहले कि अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊँ, जितने भी लवाहिकीन हैं और मरहूमा के उनके भाई हैं और उनके वालदैन, और जहाँ कहीं भी हैं, सऊदी अरबिया में है और कनाडा में है या यूके में है, पाकिस्तान में है, यूए में है, जहाँ भी हैं उनके रिश्तेदार, तो मैं उन सब से मैं अपनी तरफ से भी, चूँकि फरासत हाशमी साहब से मेरा एक भाइयों वाला ताल्लुक़ है, अपनी तरफ से भी मैं एक ताज़ीयत करता हूँ कि अल्लाह ताला मरहूमा के दर्जात को बुलंद फरमाए और उनकी हसनात, उनकी नेकियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और उनके जो रिश्तेदार और लवाहिकीन हैं जहाँ भी उन्हें अल्लाह सब्र जमील अता फरमाए। आमीन। इस बात को आगे बढ़ाते हुए मैं कुरान की एक आयत पढ़ूंगा। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नह फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये सूरह आल इमरान पारा 4 की एक आयत है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हर नफ्स यानी जिसके अंदर रूह है, उसको मौत का मजा चखना है, उसको मरना है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत और व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह, क़यामत के दिन तुम्हें पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह, पूरे का पूरा बदला दिया जाएगा। और कामयाबी किसके हक में होगी? कामयाब कौन हो गए? अल्लाह ने फरमाया, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसको आग से बचा लिया गया। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसको आग से बचा लिया गया। व उदखिलल जन्नह, और जन्नत में दाखिल कर दिया गया। फ़क़द फ़ाज़, यही दरअसल कामयाब शख्स है। कामयाबी यही है कि जिसको आग से बचाकर और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, यही कामयाबी है। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और ये जो दुनिया की जिंदगी है सवाए धोखे और मालो मता के अलावा और कुछ नहीं, अल्लाह ने फरमाया। तो ये बहुत बड़ी आयत है। तो आज के मौके की निस्बत से मैंने ये आयत तिलावत की। यकीनन आज की जो महफिल है और ये गैदरिंग है, या इसमें बहुत ही यानी जिनके करीब जो रिश्तेदार होंगे मरहूमा के, उनको दुख और सदमा होगा। और लेकिन अब इस वक्त हमारे लिए करने का जो काम है कि हम जितने भी हमारे मरहूमीन हैं, खा वो हमारे वालदैन हो, रिश्तेदार जो भी हों, उनके मरने के बाद हमारे ऊपर जो ड्यूटी है, जो हमारे ऊपर फर्ज है, फरीजा है, हमें क्या करना चाहिए। अगर किसी की औलाद है, ये सबसे बड़ा काम है, क्योंकि जो शख्स इस दुनिया से रुखसत हो गया उसके बारे में तो हमें पता है कि वो चला गया, ठीक है, लेकिन हमारे लिए क्या सबक है, हम क्या करें। तो हमारे लिए सबसे बड़ा काम यही है कि हम अपनी दुआओं में उन्हें उनको याद करें, और जो मरहूमीन दुनिया से चले जाते हैं उनको अपनी दुआओं में हम याद रखें। सबसे बेहतरीन जो सिला हम दे सकते हैं, हदीस में आता है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स दुनिया से चला जाता है
اس کا سارے اعمال اس کے ختم ہو جاتے ہیں، سوائے یہ کہ جو اس نے صدقہ کیا، صدقہ جاریہ کیا، وہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا ہے، اور اس کی بہترین اولاد، نیک صالح اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی رہتی ہے۔ تو لہٰذا یہ سب سے بڑا کام ہوگا ان کی جو اولاد یا ان کے جو رشتہ دار ہیں کہ ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے رہیں، اور وہ دعا جو اپنے بھائی یا اپنی بہن کے لیے خاص طور پر جو دنیا سے چلے جاتے ہیں، ان کے حق میں اگر ہاتھ اٹھا کے دعا کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں کرتے، اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرماتے ہیں۔ اور قبر کے اندر جس کی تدفین کی جاتی ہے، قبر کے اندر اگر قبر ان کی کشادہ کی جاتی ہے، قبر کو نور سے اگر منور کیا جاتا ہے تو فرشتوں سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ روشنی اور نور یا یہ میرے لیے خوشبو کس چیز کی ہے، تو فرشتے کہتے ہیں کہ یہ تمہارے پیچھے رشتہ دار ہیں جو تمہارے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہے ہیں، یا تمہارے والدین ہیں، یا تمہاری اولاد ہے، یا تمہارے رشتہ دار ہیں۔ تو لہذا سب سے پہلا کام تو یہ ہوگا رشتہ داروں کے لیے کہ اپنے مرحومین کے لیے دعا کی جائے، اور اس دعا کو ہمیشہ چند دنوں کے لیے، چند ایام کے لیے، چند رسومات جو ہوتی ہے ان رسومات میں یاد کر کے، ہاتھ کھڑا کر کے دعا کرنا، قرآن پاک پڑھنا، صرف اس پر اکتفا نہ کیا جائے، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا دیا جائے۔ جتنی دنیا سے مرحومین چلے گئے ہیں ان کے لیے دعا کو اپنی زندگی اور اپنے عمل میں اور اپنے روزمرہ کی زندگی میں، شب و روز کی جو ہماری عبادات ہیں، ہمارے کام ہیں، ان دعاؤں کو باقاعدہ حصہ بنا دیا جائے۔ اور دوسری بات، بڑی اہم بات ہے، وہ یہ ہے کہ ان کے نام پہ کوئی صدقہ کیا جائے، اور اس صدقے کو بھی باقاعدہ روزانہ کے حساب سے یا مہینے کے حساب سے یا کسی بھی طرح اس عمل کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنا دیا جائے تاکہ اس مرحومین کو جا کے ثواب پہنچے۔ اور تیسرا کام جو کرنے والا ہے، قرآن و حدیث سے جو ثابت ہے باقاعدہ، وہ یہ ہے کہ اگر ممکن ہو سکے تو ان کی قبر کی زیارت کی جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے جو رشتہ دار جب تم سے بچھڑ جاتے ہیں اور مرحوم ہو جاتے ہیں تو ان سے ملنے کے لیے چلے جایا کرو۔ تو صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، وہ تو مرحوم ہو جاتے ہیں، تو کس طرح ہم ان سے ملاقات کی جا سکتی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان قبرستان میں جا کر ان کے قبروں پہ جا کے ان کے جو ہے نا قبر پہ جایا کرے، اور جب انسان اپنے مرحوم جو قبر میں دفن ہے ان پہ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی روحوں کو واپس کر دیتے ہیں، اور واپس ان کی روحیں آتی ہیں، اور وہ جو بھی ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کو سلام کرتے ہیں، تو اس پر خوش ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا میری تمام جو مرحومہ کے رشتہ دار آج جمع ہیں، تو ان سے میری یہ درخواست بھی ہوگی، وہ یہ ہوگی کہ دنیا سے جو انسان چلا گیا اور اس کو اگر کامیابی ملی تو وہ آخرت کی کامیابی، وہ جنت کی کامیابی ہے، تو ہم دنیا کے اندر وہ اعمال کریں جو ہمارے لیے آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنے، اور خاص طور پر ہم اپنی اولاد اور جو ہمارے اپنے جو رشتہ دار ہیں ان کو ہم ایسی تعلیم دیں کہ کم از کم ہمارے مرنے کے بعد وہ ہمارے لیے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے ہمارے حق میں دعا کر سکیں۔ اور موت وہ ایسی چیز ہے، برحق چیز ہے کہ جس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک وقت اور ایک ٹائم مقرر رکھا ہے، چاہے وہ بڑی فیملی سے تعلق رکھتا ہو، خواہ وہ کسی شہر سے، کسی علاقے سے تعلق رکھتا ہو، خواہ وہ کسی مطلب بڑے گھرانے سے اس کا تعلق ہو یا غریب گھرانے سے تعلق ہو، لیکن موت برحق ہے، اور اس موت کی تیاری ہمیشہ ہمیں کرنی چاہیے، ہمیشہ کرنی چاہیے موت کی تیاری، کہ جس طرح ایک انسان سفر کر رہا ہوتا ہے اور اپنی جو اس کی منزل ہوتی ہے اس منزل کا اس کو شدت سے انتظار ہوتا ہے کہ میری منزل کبھی بھی آنے والی ہے، اور ایسا نہ ہو میری ٹرین یا میری جو بس ہے، کوئی بھی گاڑی جس میں وہ سفر کر رہا ہے، کہ میری نیند مجھے اونگ آ جائے یا آ گئی یا نیند آ گئی مجھے، اور ایسا نہ ہو کہ میری جو جگہ ہے جہاں مجھے اترنا ہے وہ کراس ہو جائے اور میں پیچھے رہ جاؤں۔ تو مسافر کو ہمیشہ اپنی منزل پر نگاہ رہتی ہے اور الرٹ بیٹھا رہتا ہے، اور خاص طور پر جب وہ جگہ اسے قریب آنے لگتی ہے تو اپنا سامان وغیرہ وہ سمیٹ کر اور ہاتھ میں پکڑ کر وہ بیٹھا رہتا ہے کہ بس اگلا اسٹیشن یا اگلا اسٹاپ آنے والا ہے میرا، اور میری باری آنے والی اتر کی۔ تو میری بہنوں، میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، یہی ہمارا سفر دنیا کے اندر ہے کہ یہاں پر ہمیں اس طرح کی زندگی گزارنی چاہیے جس طرح ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں اس طرح رہو کأنک غریب او عابر سبیل، آپ دنیا میں اس طرح زندگی گزاریں کہ جس طرح آپ اجنبی ہیں یا آپ مسافر ہیں،
अजनबी जिसको कोई नहीं जानता, तो दुनिया के अंदर इस तरह जिंदगी गुजारे। तो लिहाजा हमारा सफर जारी है और हमें पता नहीं कि मेरी मंजिल कब आने वाली है और कब मुझे उतरना है। तो अपने इस तरह सफर को इस तरह हम गुजारें और सामान को इस तरह समेट के रखें, इस तरह तैयारी करें हमें कि आखिरत हमारी कामयाब हो जाए। और मैं आखिर में अपनी गुफ्तगू में ख़त्म करना चाहता हूँ, सिर्फ एक हदीस सुनाऊंगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब उनको हजरत इब्राहिम जो उनके साहिबजादे थे, और आपको पता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो बेटों की औलाद थी वो कम उम्र में उनकी वफात हो चुकी थी। तो हजरत इब्राहिम जब उनकी वफात हो गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको रखा हुआ था और आंखों से आंसू बह रहे थे। तो सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, आपने तो फरमाया कि मैयत पर रोया नहीं जाता, तो आपकी आंखों से हम आंसू देख रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आंखों के आंसू और दिल का गम, इसकी इजाजत है, अल्लाह ताला इस पे पकड़ नहीं करता। लेकिन रोना, चिल्लाना और इसी तरह नोहा करना और आवाज़ कस के और कुछ अलकाब देकर रोना, इसकी इजाजत नहीं है। तो लिहाजा ये भी बड़ी अहम चीज़ है कि जब भी हमारे रिश्तेदारों में कोई बिछड़ जाए, उस पर जोर से रोना या इस तरह की आवाज़ कसना या इस तरह के मतलब अलकाब देना, तो ये शरीयत के अंदर इसकी गुंजाइश नहीं। अलबत्ता गम करना, दुख करना और ज़बान से थोड़ा बहुत उसका इजहार करना, इसकी शरीयत में इजाज़त है। तो बस आखिर में यही मेरी दरख्वास्त है कि मरहूमा के लिए अपनी दुआओं को हमेशा के लिए, जब तक हमारी जिंदगी है और हमारी रूह हमारे अंदर है, मरहूमा को अपनी दुआओं में नहीं भूलना। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अल्लाह ताला उनके जो रिश्तेदार हैं जहां भी, अल्लाह उन्हें सब्र जमील अता फरमाए। उनकी औलाद है, अल्लाह ताला उनको भी नेक साले औलाद करे, नेक और साले औलाद करे अल्लाह ताला। तो मैं फरासत हाशमी साहब का मेरे भाई भी हैं, करवा दीजिए प्लीज जी दुआ कर। तमाम फातिहा पढ़ लें। वो सूरह फातिहा एक बार पढ़ लें, 3 बार सूरह इखलास और 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें 2 मिनट के अंदर, और फिर ये सेशन खत्म हो जाएगा। तो प्लीज उसके बाद फिर दुआ फरमाएंगे सारी। सूरह इखलास पढ़ें, सूरह फातिहा पढ़ें एक बार, सूरह इखलास 3 बार और 3 बार दुरूद शरीफ। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद अहद। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास। दुआ फरमा दे कारी साहब। जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम तस्लीमन तस्लीमा कसीरन कसीरा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल अफ़्व वल आफ़ियह फिद दीन वद दुनिया वल आखिरह। या अल्लाह या अरहमर राहिमीन। ए हमारे रब मौलाए करीम, तू रहमान है, तू रहीम है, तू खालिक है, तू मालिक है, तू वहाब है, तू रज़्ज़ाक़ है, तू रहमान है। या अल्लाह ए अरहमर राहिमीन, आज जिस मरहुमा के लिए हम जमा हैं और हाथ उठाए तेरी बारगाह में दुआ को हैं, या अल्लाह हमारी दुआओं को मरहुमा के हक में कबूल व मंजूर फरमा। या अल्लाह उनके गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह उनकी नेकियों को, उनकी हसनात को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अल्लाहुल आलमीन जन्नतुल फिरदौस में उन्हें आला मकाम अता फरमा। हमारे रब उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना। या अल्लाह कब्र को खुशबू और नूर से मुनव्वर फरमा। या अल्लाह जन्नत के खुशबू से उनकी कब्र को मुअत्तर फरमा। या अल्लाह जिस आजमाइश में और जिस बीमारी में वो बेचारी मुब्तला थी, उन्होंने सब्र का पैमाना लबरेज नहीं किया। या अल्लाह इस तकलीफ में उन्होंने सब्र किया। या अल्लाह सब्र में रही जितना अरसा दराज। या अल्लाह
اس کی اس عظیمت کو اور اس صبر کو یا اللہ اس کی عظمت کو یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ان کے صبر کے طفیل جنت الفردوس میں انہیں اعلیٰ مقام عطا فرما اے ہمارے رب ان کی قبر کو کشادہ فرما یا اللہ ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کے لواحقین ہیں یا اللہ ان کو صبر عطا فرما یا اللہ ان کو صبر عطا فرما صبر جمیل عطا فرما اچھا صبر عطا فرما یا اللہ ہمارے جتنے بھی رشتہ دار دنیا سے چلے گئے رخصت ہو گئے بچھڑ گئے یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما ان کے چھوٹے بڑے گناہ جتنے گناہ ہوئے یا اللہ وہ معاف فرما تو رحمان ہے تو رحیم ہے یا اللہ تو سارے گناہوں کو معاف کرنے والے یا اللہ اگر تیرے حضور کوئی آتا ہے یا اللہ تو اسے محروم نہیں کرتا اپنی رحمت سے تو محروم نہیں کرتا یا اللہ تیرا وعدہ سچا ہے یا اللہ جتنے بھی ہمارے مرحوم ان دنیا سے چلے گئے یا اللہ ان کی مغفرت فرما اے ہمارے رب جو بیمار ہیں ضعیف ہیں کمزور ہیں یا اللہ ان کی بیماری کو شفا میں تبدیل فرما صحت میں تبدیل فرما یا اللہ ہمارے رشتہ دار فراست ہاشمی صاحب کے جو رشتہ دار ہیں یا ان مرحومہ کے جو رشتہ دار جو بیمار ہیں یا اللہ جس قسم کی بیماری ہے یا اللہ اپنی مہربانی سے وہ تمام تکلیفیں اور بیماریاں دور فرما یا اللہ شفا میں تبدیل فرما یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ جس قسم کی بھی آزمائشیں ہیں یا اللہ ان آزمائشوں میں صبر عطا فرما ان آزمائشوں کو دور فرما ان تکلیفوں کو یا اللہ آسانی میں تبدیل فرما یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے یا اللہ جو آزمائشیں ہیں یا اللہ ان کو آسانی میں تبدیل فرما یا اللہ جتنے بھی رشتہ دار ہیں ان مرحومہ کے جہاں بھی یا اللہ ان کی تکلیف کو دور فرما یا اللہ موجودہ دور میں موجودہ حالات میں جو وبا پھیلی ہوئی ہے کرونا وبا جو پھیلی ہوئی ہے یا اللہ اس سے ہم سب متاثر ہیں یا اللہ اس کی وجہ سے یا اللہ ہماری حالت بری ہو چکی ہے یا اللہ ہم پریشان ہو چکے ہیں یا اللہ ایک آزمائش ہے تیری طرف سے ایک جھٹکا ہے یا اللہ ہم برداشت نہیں کر سکتے اپنے فضل و کرم اور اپنی مہربانی اور اپنی رحمت کے ذریعے یا اللہ اس وبا کو دور فرما یا اللہ اس وبا کرونا کو ہم سے دور فرما یا اللہ اس سے ہمیں محفوظ فرما ہماری حفاظت فرما جتنی بلائیں اور مصیبتیں دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں یا اللہ ان بلاؤں اور مصیبتوں سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ ہماری اولاد کو نیک صالح بنا ہماری اولادوں کو نیک صالح بنا یا اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا اے ہمارے رب اے مولا کریم جتنے بھی چھوٹے بچے ہیں یا اللہ جن کے چھوٹے بچے ہیں گھروں میں یا اللہ ان کو اچھی صحت عطا فرما یا اللہ ان کو اچھی صحت عطا فرما یا اللہ یا ارحم الراحمین یا اللہ یہاں پر ہم یہ بھی دعا کر رہے ہیں میرے اللہ مولا کریم ہم میں سے اللہ جن کی اولادیں یا اللہ شادی کے لائق ہیں اللہ ان کی شادیاں نہیں ہو رہی یا اللہ کسی بھی وجہ سے اپنی مہربانی سے اللہ یہ مسائل بھی ہمارے حل فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله واصحابه واهل بيته اجمعين آمين یا اللہ. شکریہ بہت بہت. السلام علیکم.